लो तुम गौर से, कोई भी इतना अच्छा नहीं होता जितनी अच्छी मैं हूँ। कहने लगे बहुत खुश रहती हूँ तुम। मैंने कहा हाँ, जाहिर है सिंगल हूँ जनाब। मुझे इल्हामी मोहब्बत चाहिए। जब मैं उदास हूँ तो इसे दिल का दौरा पड़े। कार से चूजा टकराया और बेहोश हो गया। एक आदमी ने उठाया और घर ले आया और इसे पिंजरे में बंद कर दिया। जब चूजे को होश आया तो बोला, हाय अल्लाह, जेल हो गई, लगता है कार वाला मर गया है। आजकल के गाने इतने ज्यादा रिलेटेबल हो गए हैं कि गाना सुनने के बाद समझ ही नहीं आ रहा होता कि मेरी जिंदगी की डिटेल्स लीक कौन कर रहा है। दुनिया का एक कड़वा सच ये भी है कि पतले लोग मोटे लोगों से ज्यादा खाते हैं। क्यों जी, सच कहा ना मैंने। पहले मैं गरम चाय पीती थी, लेकिन जब से मोबाइल मिला ठंडी चाय पीती हूँ। आजकल 7 साल के बच्चे के हाथ में खुद से बड़ा मोबाइल होता है। जब मैं 7 की थी तो पंखे के आगे खड़ी होके आ करती थी। लोगों की बात पक्की हो रही है और मेरी इनसे भी बंद हो गई है जिनके साथ रोज होती थी। लड़कियां तो लड़कों से लड़ने के बाद ये भी नहीं कर सकती, तो मिल जरा मुझे अकेले में। दिल करता है सबसे अलग कहीं बहुत दूर तन तन्हा बैठकर लेस पापड़ निम्को पिज्जा पास्ता केक बर्गर चिली नूडल्स खाऊं। जितना मजा मुझे सोने और मोबाइल चलाने में आता है, काश इतना मजा अगर पढ़ने में आ जाए तो लाइफ सेट हो जाए। जब एक अकेला टीचर सारे सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकता तो अकेला स्टूडेंट सारे सब्जेक्ट कैसे पढ़ सकता है। हवाएं कहती हैं दोस्ती करो, मौसम कहता है प्यार करो, बारिश कहती है शादी करो और घर वाले कहते हैं बकवास बंद करो और काम करो। मुर्शद, हमारे पास बस एक मोबाइल है। मुर्शद, वो एक मोबाइल भी अम्मी को जहर लगता है। काम चोर होना भी आसान नहीं होता, ये तो एक ओहदा है जो हम जैसे खास रज के ढीठ और निकम्मे लोगों को ही हासिल होता है। ये हर किसी के बस की बात नहीं है। वो सारे जहाँ की खुशियाँ, हाय वो मेरी माँ का मुझे निकम्मी औलाद कहना। कहाँ हो तुम, चले आओ, मोहब्बत का तकाजा है। घर के कामों, पढ़ाई, अम्मी के तानों से तंग आकर मैंने तुम्हें पुकारा है। कहाँ हो तुम। कर लिया मैसेज, हो गया ना सीन, हो गए इग्नोर, मिल गया सुकून। चलो शाबाश, सो जाओ अब सुकून से। नो। अगर कोई पूछ ले कि जिंदगी में क्या खोया और क्या पाया है, तो इसे बता देना, ये खोया है और ये पाया है। पता नहीं अंग्रेज ठंडे मुल्कों में रहकर तरक्की कैसे कर लेते हैं। साडा ते रजाइयां विच निकलनू जी नहीं करदा। अगर कोई लड़की फोन देखकर मुस्कुराए तो जरूरी नहीं कि वो किसी से बात कर रही है। वो बेचारी मेरी तरह मीम्स पढ़ कर हंस रही होगी। मोबाइल में वॉइस पासवर्ड लगा रहा था, अचानक गली में कुत्ता भौंक गया। अब ना पासपोर्ट खुल रहा है ना कुत्ता मिल रहा है। सर्दियों में किसी दुकान से आइसक्रीम मांग लो तो पास खड़े लोग ऐसे देखते हैं जैसे खुदकुशी के लिए जहर मांग लिया हो। दुल्हन बनना भी वैसे आसान नहीं होता। पहले 4 घंटे मुंह पर पेंट करवाओ और
اوپر سے 10-15 کلو کا لہنگا اور پھر شرمانا الگ پڑتا ہے اور پھر جاتے ہوئے رونے والا سیاپا۔ ڈاکٹر صاحب کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ تنہا آئے مریض کو کیسے بتائے کہ اس کی حالت نازک ہے۔ بہت سوچ سمجھ کر وہ بولے، اگر موبائل سے کچھ ڈیلیٹ کرنا ہو تو کر لیجئے۔ کبھی سنا ہے کوئی لائک کرتے ہوئے مر گیا؟ نہیں نا، تو کر دیا کرو ظالموں، کچھ نہیں ہوتا۔ کون کہتا ہے بچپن آسان تھا؟ کچھ ذمہ داریاں تب بھی سنبھالنی پڑتی تھی۔ میں، امی مجھے آئی فون تو دلا دیں۔ امی، بیٹا شادی کے بعد شوہر سے کہنا امی چائے بنا دو۔ میں، شادی کے بعد شوہر کے لیے بناؤں گی، اس کے بعد کیا ہوا وہ میں نہیں بتاؤں گی، آپ خود سمجھدار ہیں۔ مجھے پتا ہے میں نے اپنی رخصتی پر اتنا رونا ہے کہ اپنی نقلی پلکیں کسی تائی چاچی یا مامی کے کندھوں پر ہی چھوڑ جاؤں گی۔ کل ایک کزن کا میسج آیا، کہتی ہے عشق سچا وہی جس کو ملتی نہیں منزلیں۔ میں نے بھی کہہ دیا اگر منزل ٹھیک لکھا ہوتا تو شاید مل ہی جاتی۔ آپ نے غور سے پڑھا کیا؟ میں جب کوئی فنکشن ہو تب، اور میں نارمل دنوں میں جب گھر ہوتی ہوں۔ کیا آپ کے ساتھ بھی ایسے ہوتا ہے؟ بیوی اتنی موٹی نہیں ہونی چاہیے کہ کمبل میں جگہ نہ ملے، اور اتنی پتلی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ کمبل میں بیوی ہی نہ ملے۔ میں نکاح نامے میں یہ شرط بھی لکھواؤں گی کہ رمضان کے مہینے میں سحری اور افطاری بنانے کے ساتھ ساتھ سارے برتن بھی لڑکا ہی دھوئے گا۔ آج کا سبق، جہاں آپ کی ضرورت نہ ہو وہاں بیٹھے رہیں، اور جنہیں مسئلہ ہے انہیں اور تپائیں۔ ضروری نہیں شوہر محبت میں تاج محل بنوائے، مل بیٹھ کر مٹر چھیلنا اور چائے بنانا بھی محبت ہے۔ کچھ کیے بغیر تھک جانا بھی ایک ہنر ہے۔ میں اکیلی ہی ہوں یا اور بھی ہنرمند افراد موجود ہیں یہاں؟ اور اگر ہاں تو ہاتھ کھڑا کریں جلدی سے۔ پرائیویٹ اسکول کے بچے زو میں، لک منکی از سلیپنگ ڈونٹ ڈسٹرب۔ گورنمنٹ اسکول کے بچے زو میں، او ویک شیرے تیرا پیو ستا پیائی مارو ٹھا۔ اتنے روزے گزر گئے ابھی تک کسی نے یہ نہیں پوچھا اپنی کلائی کا سائز تو بتاؤ چوڑیاں لا دوں۔ اگر آپ کے پاس دماغ ہے پر چلتا نہیں وہ الگ بات ہے، آپ سمارٹ ہو لیکن کوئی مانتا نہیں وہ الگ بات ہے، کافی عزت ہے آپ کی لیکن کوئی کرتا نہیں وہ بھی الگ بات ہے، آپ کی بے عزتی ہو رہی ہے پھر بھی آپ پڑھ رہے ہو، کیا بات ہے؟ جس طرح یہ مہنگائی بڑھ رہی ہے نا، ایسے تو میری شادی کے مینیو میں بس آکسیجن ہی رہ جائے گی۔ لوگوں کی سہیلیاں ان کے لیے اچھے اچھے رشتے لاتی ہیں، میری تو جب بھی لاتی ہے اپنے مسئلے ہی لاتی ہے۔